बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लेडीज़ एंड जेंटलमैन, अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन इकराम, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे हाउ टू प्रोटेक्ट योरसेल्फ फ्रॉम ज़िना, हाउ टू प्रोटेक्ट योरसेल्फ फ्रॉम इल्लीगल सेक्सुअल अफेयर्स, इल्लीगल सेक्सुअल रिलेशनशिप्स। तो आप सबसे गुजारिश है कि अगर आपको हमारा मैसेज पसंद आए तो हमारे इस पैगाम को अपनी कम्युनिटी के दीगर अफराद तक भी शेयर कीजिए और इस कार खैर में हमारा साथ दीजिए। तो आइए बिना टाइम वेस्ट किए अपने आज के इस यूनिक से टॉपिक की जानिब बढ़ते हैं। लेडीज एंड जेंटलमैन, फर्स्ट ऑफ ऑल तो अगर हम में से आज कोई भी शख्स जिना से बचना चाहता है, उसके ऊपर फिजिकल डिज़ायर्स हावी हो चुकी हैं, वो चाहता है कि किसी तरह वो जिना से बचे, वो जिना जैसे संगीन जुर्म में नहीं शामिल होना चाहता, वो इससे बचना चाहता है, वो अपने आप को प्रोटेक्ट, वो अपने आप को सेव रखना चाहता है। तो उसके लिए अगर हम यहाँ पर कुछ मैजिकली, कुछ स्पिरिचुअली, कुछ रिलीजियसली, सोशली पॉइंट ऑफ व्यूज़ बयान करें तो हमारे लिए बहुत बेनिफिशियल साबित हो सकते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल तो प्रॉफिट मोहम्मद अलैहिस्सलाम ने आपको जो सबसे बेहतरीन तरीका बताया है वो यही है कि ओ ग्रुप ऑफ पीपल्स, ओ ग्रुप ऑफ यूथ, आप में से जो इस्तात रखता है निकाह करने की, तो उसे चाहिए कि वो जल्द से जल्द निकाह करे, क्योंकि यही वो चीज़ है जो आपको इस ज़िना जैसे एक बहुत बड़े जुर्म से बचा सकता है, एक बहुत बड़े गुनाह से बचा सकता है। निकाह ही है वो चीज़। तो कहा गया कि ए जवानों की जमात, कि तुम में से जो भी इस्तात रखता हो उसे चाहिए कि जल्द से जल्द निकाह कर ले। अब दूसरे नंबर पे सवाल ये पैदा होता है कि वो लोग जो इस्तात ही नहीं रखते, जो निकाह करने के अभी काबिल नहीं है, फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स हैं और तरह तरह के और मसाइल हैं, वो अभी इस्तात ही नहीं रखते, तो उनके लिए प्रॉफिट मोहम्मद अलैहिस्सलाम ने बहुत एक स्पिरिचुअली, जो बहुत आजमूदा एक फार्मूला आप समझ सकते हैं, जिसको आज मेडिकल साइंस ने भी प्रूव कर दिया है कि आप फास्टिंग करें, आप रोज़े रखें, क्योंकि एज़ यू नाउ दैट कि जो रोज़ा होता है, जो फास्टिंग होती है, वो लस्ट को, वो शहवत को, वो फिज़िकल डिज़ायर्स को तोड़ती है, इसको कम करने में मददगार कर होता है रोज़ा। आज ये मेडिकल साइंस ने भी प्रूव कर दिया है। तो अब अगर आप निकाह की पावर, निकाह की इस्तात नहीं रखते और फिज़िकल डिज़ायर्स भी बहुत ज़्यादा हैं, तो यू शुड फास्टिंग, आपको ज़रूर फास्ट करना चाहिए, आपको ज़रूर रोज़ा रख लेना चाहिए। और इसके अलावा अगर हम अपने सोशल पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं, सोशल पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं, तो हम में से अगर कोई शख्स भी इलीगल रिलेशनशिप्स में है, हराम रिलेशनशिप्स में है, तो उसके लिए प्रॉफिट मोहम्मद अलैहिस्सलाम का ये एक फरमान देखते हैं, बहुत बेनिफिशियल साबित हो सकता है। प्रॉफिट मोहम्मद अलैहिस्सलाम की खिदमत अक़दस में एक शख्स हाजिर हुआ और वो कहने लगा कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे ज़िना की इजाज़त दी जाए, ज़िना को मेरे लिए लीगल किया जाए। अब जब ये चीज़ कंपेनियंस ने, सहाबा कराम ने सुनी, तो उन्हें तो बहुत गुस्सा आया और वो उस शख्स को मारने के लिए आगे बढ़े कि ये कैसी बात कर रहा है। लेकिन प्रॉफिट मोहम्मद अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ऐ मेरे सहाबा, इसे मेरे करीब भेज दो। तो वो शख्स प्रॉफिट मोहम्मद अलैहिस्सलाम के करीब गया, तो प्रॉफिट मोहम्मद अलैहिस्सलाम ने उसे समझाया नरमी से, उसे कहा कि ओ मैन, डू यू लाइक समवन डू सेक्सुअल रिलेशनशिप विद योर मदर? क्या तुम पसंद करते हो कि कोई तुम्हारी मदर से, कोई तुम्हारी माँ से ज़िना करे? उसने कहा कि नहीं, मैं तो ये किसी सूरत भी बर्दाश्त नहीं कर सकूंगा, मैं तो ये किसी सूरत पसंद नहीं करता कि कोई मेरी माँ से ज़िना करे। उसके बाद प्रॉफिट मोहम्मद अलैहिस्सलाम ने उससे फरमाया कि ओ मैन, डू यू लाइक समवन डू सेक्सुअल रिलेशनशिप विद योर सिस्टर? क्या तुम पसंद करते हो कि क्या कोई तुम्हारी बहन के साथ ज़िना करे? वो कहने लगा कि नहीं, आई डू नॉट लाइक एनीबॉडी टू डू सेक्सुअल रिलेशनशिप विद माई सिस्टर। इसके बाद प्रॉफिट मोहम्मद अलैहिस्सलाम ने उसे फरमाया कि ओ मैन, डू यू लाइक समवन टू डू सेक्सुअल रिलेशनशिप विद योर डॉटर? क्या तुम पसंद करते हो कि कोई तुम्हारी बेटी के साथ जिना करे, उसके साथ इलीगल सेक्सुअल रिलेशनशिप कायम करे? उसने कहा कि नहीं, मैं नहीं पसंद करता, मैं नहीं चाहता कि कोई मेरी बेटी से जिना करे। प्रॉफिट मोहम्मद अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि इस तरह हर कोई यही चाहता है
کہ کوئی اس کی ماں بہن بیٹی سے زنا نہ کرے۔ ہم جیسے چاہتے ہیں نا کہ آج ہماری ماں بہن بیٹی کے ساتھ کوئی زنا نہ کرے، تو پھر ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اگر کسی کے ساتھ انلیگل ریلیشن شپ میں ہیں تو وہ بھی تو کسی کی ماں بہن بیٹی ہے نا۔ تو اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ کوئی ہمارے گھر کی عورت کی طرف بری نگاہ سے نہ دیکھے، تو ہم پھر ڈیفینیٹلی دوسروں کی عورتوں کی بھی رسپیکٹ کریں۔ اگر ہم ان کے ساتھ حرام ریلیشن شپ رکھ رہے ہیں تو پھر ظاہر سی بات ہے وہ الٹ کر ہمارے گھر بھی وہی سب کچھ ہونا ہے۔ چاہے آپ اپنے گھر کی دیواریں بے شک بہت اونچی کر لیں، لیکن یہ تو مکافات عمل ہے زنا۔ تو لہٰذا اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے گھر کی ماؤں بہنوں کی عزت محفوظ رہے تو دوسروں کی ماؤں بہنوں کو بھی رسپیکٹ سے ٹریٹ کیجیے۔ اور اس کے علاوہ اگر آپ اسپرچولی طور پر ہی دیکھتے ہیں تو پروفٹ محمد علیہ الصلوۃ والسلام نے بڑی سخت قسم کی حدیثیں بھی اس کے حوالے سے ارشاد فرمائی ہیں۔ فرمایا کہ تین اشخاص ایسے ہیں، تین قسم کے پیپلز ایسے ہیں جن کی طرف اللہ تعالیٰ روز محشر قیامت کے دن نہیں دیکھے گا، نہ ان پر کوئی رحمت ہوگی، نہ ان کی طرف کوئی نظر کرم ہوگی، نہ ان کی طرف اللہ تعالیٰ نظر اٹھا کے بھی دیکھیں گے۔ فرمایا کہ ان میں سے ایک وہ شخص ہے جو بوڑھا زانی ہے، اس کی طرف اللہ تعالیٰ نظر رحمت سے دیکھیں گے بھی نہیں اور اس پر کسی قسم کی کوئی رحمت نہیں ہوگی۔ اس کے علاوہ پروفٹ محمد علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک اور جگہ پر ارشاد فرمایا کہ بے شک مجھے ایک ایسی جگہ دکھائی گئی جدھر میں نے دیکھا کہ ایک ایسی لوکیشن ہے، ایک ایسی پلیس ہے جو اوپر سے بہت تنگ ہے اور نیچے سے بہت زیادہ واسٹ ہے، نیچے سے بہت کھلی ہے اور اس میں بہت شدید قسم کی آگ بھڑک رہی ہے۔ اور میں نے دیکھا کہ اس میں نیوڈ مینز اینڈ نیوڈ وومنز ہیں، ننگے مرد ننگی عورتیں اس آگ میں ہیں، اور وہ آگ ان کو اوپر لے کر آتی ہے، بھڑکتی ہے، پھر نیچے جاتی ہے، وہ نیچے جاتے ہیں اور پھر وہ بھڑک کر انہیں اوپر لے کر آتی ہے۔ پروفٹ محمد علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ بے شک مجھے بتایا گیا کہ یہ وہ لوگ ہیں جو زنا کرتے تھے، یہ وہ مرد عورتیں ہیں جو زنا کیا کرتے تھے، ان کا یہ عذاب ہے۔ تو اگر ہم اپنے آپ کو محفوظ، اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم روز محشر قیامت کے دن بھی سرخرو ہوں اور دنیا میں بھی سرخرو ہوں، تو ہمیں اس عظیم ایک جو بہت بڑا گناہ ہے، اس گناہ سے ہمیں بچنا چاہیے۔ اور اس کے علاوہ ہم یہ جو گناہ ہے یہ ہمارے ہیلتھ کو بھی بہت بری طرح سے متاثر کرتا ہے۔ آج آپ دیکھتے ہیں نا جس طرح یورپین ورلڈ میں آپ دیکھتے ہیں کس طرح سے ایڈز وہاں پر بہت کامن ہو چکا ہے، فسٹیولا اس کی وجہ سے ہو رہا ہے، اس کے علاوہ اور انفیکشس ڈیزیزز ہو رہی ہیں، انفیکشنز پھیل رہے ہیں، وہ انلیگل سیکشل افیئرز کی وجہ سے ہی پھیلتے جا رہے ہیں۔ ایڈز جیسی خطرناک بیماری، فسٹیولا جیسی خطرناک بیماری، تو اگر ہم ان سے بچنا چاہتے ہیں تو ہمیں زنا کی روک تھام کے لیے سٹیپس لینے ہوں گے، ہمیں زنا کی روک تھام کے لیے سٹیپس لینے ہوں گے تاکہ ہم اس پر اوور کم کریں اور ہم ان مہلک بیماریوں سے بھی بچیں اور ہم آئیڈینٹی کرائسس کے ایشوز سے بھی بچ سکیں، ہم اپنی نسل کی آئیڈینٹی کو سیکیور کر سکیں، ہم آنے والی نسل کی آئیڈینٹی کو سیکیور کر سکیں، ہم اپنا فیوچر محفوظ بنا سکیں، اپنا فیوچر مستقبل اپنا روشن بنا سکیں۔